अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। साहिबो, बड़ी अहम खबरें हैं जो कुछ कल पंजाब में हुआ। सोहेल अफरीदी पंजाब में, और फिर मंशात से लेके गराज तक का सफ़र। तुम तीर चलाओगे, बरसाओगे और हम जिगर आजमाएंगे। आईएसएफ के साथ बड़ी अच्छी शायरी बातचीत की गई, वकला के साथ वो मिले। फील्ड मार्शल को धमकी देने के बाद बरतानिया से क्या होने जा रहा है और इंग्लैंड को पाकिस्तान किसने समझ लिया। शहर बानो नकवी की नहायती गलीज और गंदी किस्म की चैट जो है वो कैसे लीक हुई और एक इंटरनेशनल जरीदे ने इसको रिपोर्ट किया, और ये चैट कैसे बाहर आई, और शहर बानो नकवी कौन है इसके बारे में भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखेंगे। सोहेल अफरीदी का जो पंजाब का दौरा है, ये जो कुछ हुआ, जिस तरीके से पीएमएलएन ने जो बातें की, ये बड़ी हैरान कुन है। और कभी भी एक खातून वज़ीर आला हो और फिर उनकी तर्जमान भी एक खातून हो, उज़्मा बुखारी, तो वो इस तरह की बातें करें और सहाफ़ी ऐसे सवालात पूछें, तो साहिब ये बहुत बड़े सवालिया निशान समझे और तसव्वुर किए जाते हैं। आगे बढ़ने से पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं सबसे पहली बात जो करूँगा कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को बरतानिया से किस नौयत की धमकी दी गई, ये मामला क्या है, और फिर जो ब्रिटिश हाई कमिश्नर हैं इस्लामाबाद में, उनको किस तरह से मरासले लिखे गए, कहा गया कि इसके ऊपर अमल करो, और ये नीयत और इरादे बना लिए गए कि पाकिस्तानी वजारत दाखिला ने, पाकिस्तानी हुकूमत ने, पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने शायद कहीं ये तसव्वुर कर लिया था कि ये जो इंग्लैंड है ये भी पाकिस्तान जैसा है। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि हुआ क्या और आगे क्या हो सकता है और किसने क्या कोशिश की। उससे कबल एक और अहम खबर जो आपके साथ शेयर करनी है। मेजर आदिल राजा जो पाक फौज से रिटायर्ड हैं, मेजर हैं, हाल ही में डेफेमेशन केस भी हार गए। इससे कबल भी उनके ऊपर हमले की कोशिश की गई। शहजाद अकबर का वाक़या आपके सामने है। मोहित पीरज़ादा साहब को वार्निंग दी थी यहाँ के इदारों ने कि आप ये मुल्क छोड़ के चले जाएं। हालांकि मोहित पीरज़ादा का तल्लक मीरपुर आज़ाद कश्मीर से है, और वो डॉक्टर पीरज़ादा एशिया के मारूफ तरीन डॉक्टर हैं, उनके साहिबजादे हैं, ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर हैं डॉक्टर मोहित पीरज़ादा, और उसके बावजूद इंग्लैंड के बजाय वो अमेरिका में रह रहे हैं, चूँकि कुछ चीज़ें जो हैं, पॉलिसीज़ जो हैं, उसके अंदर वाज़िया फ़र्क है। शहजाद अकबर के वाक़े के बाद दूसरे ही दिन जब मेजर आदिल राजा और उनकी अहलिया हॉलीडे पे थे, चूँकि क्रिसमस चल रहा है, तो वो जो उन्होंने व्लॉग भी किया उसमें भी उन्होंने बयान किया कि मैं हॉलीडे पे हूँ, तो पीछे चंद लोग आए, उन्होंने घर के अंदर दाखिल हुए, डोर को उनके बकौल तोड़ा गया, घर के अंदर तोड़ फोड़ की गई और कुछ ऐसी चीज़ें लिख के या रख के छोड़ गए जिससे ये तासर मिलता है कि ये वो पैगाम दे रहे हैं कि हम आपको मार भी सकते हैं और हमें इल्म है कि आप लंदन में किस जगह पे रहते हैं, चूँकि हम आपके घर तक पहुँच चुके हैं। तो साहिबो, पड़ोसियों ने पुलिस को फ़ोन किया, पुलिस वहाँ पे गई, और मेजर आदिल राजा के ऊपर जब इससे कबल चीज़ें हुई थी तो ये स्पेशल इन लोगों के नाम जो होते हैं वो हाईलाइट कर दिए जाते हैं एड्रेस को मद्देनज़र रखते हुए। तो जब भी कोई इस तरह की एक्टिविटी होती है तो पुलिस जो है बरतानिया की वो अलर्ट हो जाया करती है। यहाँ की पुलिस बहुत अच्छी है। अब मेजर आदिल के साथ भी चीज़ हो गई। ये हो क्यों रहा है? हमारे पास शवाहिद नहीं है कि इसका इल्ज़ाम जो है वो किसी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर लगा दें, किसी इंटेलिजेंस एजेंसी के ऊपर लगा दें, चूँकि आप हैरान होंगे कि मैं आपके सामने एक बात रखता हूँ। लंदन के कुछ सहाफ़ी हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उनको आम लोग, चाहे वो नून लीग से हों, चाहे पाक फौज से हमदर्दी रखने वाले हों, वो फ़ोन करते हैं जी कि हमें बताएं मेजर आदिल, शहजाद अकबर और फ़लाँ बंदा जो है वो कहाँ रहता है, तो हम उनको मारना चाह रहे हैं। ये लोगों की ज़ाती बुग़्ज़ और नाद भी होती है कि हम इनको नहीं छोड़ेंगे, ये करेंगे, फ़लाँ चीज़ कर देंगे। जहाँ पे ये चीज़ें होती हैं वहीं पे ये दो अमल हो चुके हैं, और बाकी लोगों को ये डराने और धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। मगर ऐसे नहीं हो सकता कि आप किसी को डिपोर्ट करवा लें या कुछ और करें। उसकी वजह, ये जो अगला पहलू मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, वो 2 दिन से जो है पाकिस्तान के नेशनल मीडिया उसको रिपोर्ट कर रहे हैं, सोशल मीडिया के ऊपर चीज़ें हैं। हुआ कुछ यूँ कि जब अडयाला जेल के बाहर हर मंगल को धरना दिया जाता है, मुलाकात होती है फैमिली की इमरान खान साहब से, और जब मुलाकात नहीं करवाई जाती तो धरना देते हैं, एहतजाज करते हैं, पुलिस वाटर कैनन का इस्तेमाल करती है। तो इंटरनेशनल सतह के ऊपर प्रेशर डेवलप करने के लिए इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन ने लंदन, पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन के बाहर पहले अकेले एहतजाज किया, फिर उन्होंने ये बात शामिल की इसमें, जिसमें अज़हर मशवानी और दीगर लोग भी थे, शहजाद अकबर भी उस एहतजाज में गए, कि हम हर मंगल को, एक तो हाई कमीशन लंदन है पाकिस्तान,
दूसरा जो कॉन्सुलेट हैं वो हैं हमारे, जैसे मैनचेस्टर में है, ब्रेडफोर्ड में है, बर्मिंघम में है, ग्लासगो में है, और मेन हाई कमीशन जो है वो लंदन में है, दारुल हुकूमत में। तो इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के कहने के ऊपर हर मंगल को ब्रेडफोर्ड कौंसिल के बाहर भी और लंदन में भी एहतजाज किया गया, भले उसमें 30, 40, 50, 100 लोग थे। उस एहतजाज के दौरान एक खातून हैं जिन्होंने ब्रेडफोर्ड कौंसिल के बाहर तकरीर की और बकौल हुकूमत के कि उन्होंने तकरीर में जान से मारने की धमकी दी, किसको? फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को। अब ठीक है, धमकी नहीं किसी को देनी चाहिए, जान से मारने की धमकी नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये जमहूरी मुल्क है, यहाँ पे चीज़ें हैं, यहाँ पे इदारे हैं, ज़रूर इन्वेस्टिगेशन होगी। इस मामले को काफ़ी तूल दी गई और पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने, वजारत खारजा ने और पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने और इदारों ने, जो ब्रिटिश हाई कमिश्नर हैं इस्लामाबाद के अंदर बैठते हैं, उनको भी कुछ खतूत लिखी और कहा कि इसके ऊपर जल्द अज जल्द एक्शन होना चाहिए। यहाँ तक कि सुनने में आया कि धमकी या उनको ये बात कही गई कि हम आपका जो सफारतखाना है, ये जो चीज़ें हैं, इसको वापस बेच देंगे या फ़लाँ चीज़ करेंगे, तो प्रेशर डेवलप किया जा रहा था। अब हाई कमिश्नर जो हैं, हाई कमीशन, ब्रिटिश हाई कमीशन इस्लामाबाद ने जवाब दिया है और उस जवाब के मुताबिक ये है कि उन्होंने कहा है सादे लफ्ज़ों में कि आप इंग्लैंड को पाकिस्तान नहीं समझिए, ये हमारा मुल्क है, ये हमारी पुलिस है, हमारे इदारे हैं, हमारा एक सिस्टम है, तो हम पुलिस को डिक्टेट नहीं कर सकते। वो इन्वेस्टिगेशन ज़रूर होगी, अपने तरीके से होगी, हम किसी की डिक्टेशनशिप के ऊपर नहीं करेंगे, तो लिहाजा हम उस मामले को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। आप इंग्लैंड को पाकिस्तान मत समझिए, यहाँ पे बात करने की जो है वो इजाज़त है, लेकिन अगर किसी ने गलत बात की है तो पुलिस जाने, इदारे जाने, वो बंदा जाने, उनका काम जाने, हम इदारों को डिक्टेट नहीं करते। और साहिब, इस मुल्क की यही खूबसूरती और ये वाक़या ही हकीकत है कि बरतानिया के अंदर कोई पॉलिटिशियन, कोई इदारा, कोई वज़ीर दाखिला, कोई वज़ीर ख़ारजा, कोई वज़ीर आज़म पुलिस को हुक्म सादर नहीं कर सकता कि आप ये काम ऐसे नहीं ऐसे कीजिए। हाँ, याद दहानी के लिए कोई किसी का होम ऑफिस में केस है तो एमपी से लेटर लिखवा सकते हैं, क्योंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं पब्लिक को, कम्युनिटी को। लेकिन इस तरह के केसों के अंदर कोई हाई कमीशन, कोई बाकी इदारे जो हैं, वो ये नहीं कह सकते पुलिस को कि आप ये काम ऐसे नहीं ऐसे कीजिए या फ़लाँ तरीके से कीजिए। तो फिर आप देखिए, यहाँ से लोगों को डिपोर्ट करने की बात की गई। जब वो डिपोर्ट नहीं हो सके, बरतानवी हुकूमत ने तामन नहीं किया, और ख़ासकर बिटवीन बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान लोगों के तबादले का कोई ऐसा कानून भी नहीं है, तो उसके बाद जब इन्होंने देखा कि अमेरिका में कोशिश की शहबाज गिल की, मोहित पीरज़ादा की, लंदन से शहजाद अकबर और मेजर आदिल को ले जाने की, तो जब ये चीज़ें नहीं हो सकी तो फिर इन्हीं लोगों को इनके घर में हमले करवाएगी। अब ये कड़ियाँ तो आम से बंदे को भी पता है कौन लेके जाना चाहता था। जब बरतानिया ने तामन नहीं किया तो फिर वो कौन हो सकता है जिसने इनको डराने के लिए ये चीज़ें की। तो ये सारी सूरत हाल है, तो लिहाजा फील्ड मार्शल साहब को जो धमकी दी गई उसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। इंग्लैंड को पाकिस्तान ना समझा जाए, ये बरतानिया के हाई कमिश्नर जो हैं, हाई कमीशन ब्रिटिश जो है इस्लामाबाद में, उन्होंने ये बात कह दी। अब आगे क्या होगा इसको हम देखेंगे। साहिब, और भी खबरें हैं, दो बड़े अहम नुक्ते डिस्कस करूंगा, फिर छोटी छोटी खबरें आपके सामने रखनी है। शहर बानो नकवी, यकीनन मैं सही नाम ले रहा हूँ, ये एएसपी हैं लेकिन बतौर एएसपी मॉडल टाउन के एरिया में काम कर रही हैं। कल की अगर आप वीडियोस देखें जब सोहेल अफरीदी गए तो ये वहाँ पे नज़र आई। इन्होंने वो बैठ के, मैं देख रहा था वो जो पॉडकास्ट थी, उसमें कहा जी कि कॉल आई, हेलो आप ठीक हैं, अच्छा बंदा मर गया, वो गिरफ्तार भी कर लिया आपने। वो ड्रामेबाजियाँ आपने देखी होंगी। वो जो खातून ने अरबी लिखे हुए कपड़े पहने थे वो पूरा प्लान था, इन्होंने ही खातून को लाया था, उसी को कपड़े पहनाए थे, खुद ही ऑपरेशन किया, 1 घंटे में ऑपरेशन करके बल्ले बल्ले हो गई। इन्हें अवार्ड्स भी दिए गए। और फिर ये मोहसिन नकवी साहब की तो अजीज़ा हैं, लेकिन मोहसिन नकवी साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब भी आपस में अजीज़ हैं। तो साबित क्या हुआ कि ये तीनों अजीज़ हैं, शहर बानो नकवी, मोहसिन नकवी साहब और फील्ड मार्शल साहब। कोई बात नहीं, ये हुस्न इत्फाक है। लेकिन शहर बानो नकवी साहिबा की एक जो चैट है, जो एक ग्रुप बना है, जैसे फैमिली ग्रुप्स होते हैं व्हाट्सएप के, दोस्तों के होते हैं, कम्युनिटी के होते हैं, इसी तरह से पुलिस का भी व्हाट्सएप ग्रुप है। उसमें एएसपी शहर बानो नकवी ऊपर टाइटल आ रहा है, सारी चीज़ें हैं, बल्कि सैयद शफाकत साहब हैं कोई, तो उनका नंबर है, बीच में कुछ 2 फोटो भी भेजेगी, और उसमें जो शहर बानो नकवी हैं इन्होंने मैसेज किया। सोहेल अफरीदी साहब की वहाँ आमद जो थी उसके ऊपर मैसेज किया, और आप देखेंगे टाइमिंग बड़ी ज़बरदस्त है। 6:51 के ऊपर 7 बजने को 9 मिनट बाकी रहते हैं, तो शाम के वक्त ये मैसेज है, और वो लिखती हैं कि लास्ट टाइम दे केम फ्रॉम हेयर, कि आखिरी दफ़ा वो इधर से आए थे। नो फ्लैग्स शुड बी डिस्प्लेड
کوئی فلیگ جو ہیں وہ سامنے نظر نہیں آنے چاہیے, ان کے پاس نہیں ہونے چاہیے. نو باڈی شوڈ کراس, کہ کوئی بھی یہاں سے فلیگ لے کے اس جگہ سے کراس نہ کرے جیسے پہلے سے انہوں نے اس جگہ سے کراس کیا تھا. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے, وہ آرڈر دے سکتی ہیں, لیکن آگے اگر آپ دیکھیں تو وہ کہتی ہیں آئی ول کل یو. یہ جو باتیں میں کہہ رہی ہوں, اگر ایسے ہو گیا تو باسولو دیگر میں آپ کو مار دوں گی. صاحبو, اگر کوئی ایس پی کے اختیارات لے کے کام کر رہی ہے, ڈزنٹ میٹر. صاحبو, کوئی ایس پی اگر ایسی دھمکی دے رہی ہے تو پھر بڑا میٹر کرتا ہے. اچھا, کتنے ایس پی ہیں, کتنے ایس پی ہیں, کتنے بڑے بڑے افیسر ہیں, یہ تو آئی جی بھی نہیں کہہ سکتا. تو وہ جو میں نے 2 نام بتائے اور بتایا تیسرا نام یہ ہے شہر بانو نقوی, اور آپس میں رشتہ دار ہیں, ایوارڈز میں ملتے ہیں, تحفے طائف بھی لیتے ہیں. پچھلے دنوں کسی ڈاکٹر سے یا کسی بندے سے رشوت لینے کی بات بھی سامنے آئی. تو جب تک ان بڑوں کی آشیرواد حاصل نہ ہو تو کسی شہر بانو نقوی کی ایسی کی تیسی کوئی اپنے پولیس افسران کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ آئی ول کل یو. اب تھوڑی دیر کے لیے امیجن کریں کہ آپ اس نیچ کے اوپر ہوتے, آپ نوکر ہوتے, ملازم ہوتے, شہر بانو نقوی کے نیچے کام کر رہے ہوتے, اور وہ آپ کو یہ ہدایت دیتی کہ اگر ایسا نہ کر پائے تو, یا اگر ایسے ہو گیا جیسے پی ٹی آئی کر رہی ہے تو میں آپ کو جان سے مار دوں گی. تو آپ بھی تو جان بچائیں گے نا, نوکری بچائیں گے. ایک پولیس افیسرہ خاتون ہو کے اپنے ہاتھوں سے یہ بات لکھ رہی ہے کہ آئی ول کل یو, تو آپ امیجن کریں یہ کتنے بڑے فیرون بن چکے ہوئے ہیں, اور یہ کتنی تضحیک امیز بات ہے. اور الحمدللہ کہ یہ چیز سامنے آئی اور جس کے اوپر میں آپ سے بات کر رہا ہوں. یہ وحشی ہیں, یہ درندے ہیں, یہ قوم کے محافظ نہیں ہیں. آپ نے ہی ٹیکس کے ہمارے پیسوں سے یہ تنخواہ لیں, اور پولیس افسران جن کو باعزت طریقے سے حکم دینا چاہیے, یہ الٹا جان سے مارنے کی دھمکی دے رہی ہیں. تو لہٰذا یہ معیار ہے صاحب و پاکستان کے اندر, اور اگر یہی معیار رہا تو پھر کیا ہوگا اسلامی جمہوریہ پاکستان کا, کس طرح سے یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی. خاتون جو ہے وہ اپنے پولیس افسران جو ان کے نیچے کام کرتے ہیں انہیں یہ دھمکی دے رہی ہے کہ آئی ول کل یو, میں آپ کو مار دوں گی. تو میں کہتا ہوں کہ یہ بات اگر برطانیہ کے اندر کوئی پولیس افیسر کسی دوسرے کو کہے تو اس کو الٹا لٹکا دیں, اس کو سزا ہو جائے. تو ایک خاتون کی اگر یہ اس کا حال ہے افیسرہ کا, تو باقیوں کا کیا حال ہوگا, یہ عام عوام سے کیا کرتے ہوں گے, کس طرف یہ چیزیں جائیں گی. تو پھر میں معذرت کے ساتھ اس موضوع پہ بات نہ کرتا, لیکن ثابت کیا ہوا, پنجاب کس کا ہے, عمران خان کا. پنجاب کتنا بڑا ہے, پاکستان کا 60% ہے آبادی کی اور ہر لحاظ سے. پھر پنجاب کے اندر صحافیوں نے جو سوالات کیے, منشیات فروش سے گراج تک, سہیل افریدی کو پہلے براہ راست سوال کیا گیا. میں کہتا ہوں لعنت ایسے صحافیوں کے اوپر, یہ صحافت کی کیٹیگری میں نہیں آتی. اور پھر آپ کہتے ہو ان کو یوتھیا صحافی, یوتھیا یوٹیوبر. اور اپنا حال دیکھیں کہ آپ جو ہیں کس طریقے سے لوگوں کو میسج پاس کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ یہ جنگلی لوگ جو ہیں وہ کہاں پہ آگے, پنجاب میں. پھر عظمیٰ بہاری کہتی ہیں خاتون ہوتے ہوئے کہ یہ جنگلی لوگ جو ہیں وہ پاکستان کا پیرس دیکھنے آئے. ٹھیک ہے, پھر آپ دیکھیں کہ منشیات فروشی کا جب سوال کیا گیا کہ آپ چرس لے کے آئیں اپنے ساتھ نا کے پی کے سے, یہی سوال جب مینا خان افریدی تھے یا دوسرے تھے ان سے جب کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اللہ اکبر. میں پھر بات کروں کہ بچہ جو ہے معذرت کے ساتھ وہ 7 ماہ میں کیسے پہلے پیدا ہو گیا تھا شادی کے بعد. پھر اس نے کہا کہ میں بات کروں گراج کا معاملہ کیا تھا. نہ تو یہ بات پی ٹی آئی کو کرنی چاہیے, نہ نون لیگ کو چرس ساتھ لانے والی بات کرنی چاہیے. لیکن ہماری سیاست کیا ہے, پیلی ٹیکسی کہنا, گندے فوٹو جہاز سے نیچے پھینکنا, کسی کو یہودی کہنا, عمران خان صاحب کا کسی کو ڈیزل کہنا. تو یہ پاکستان کے اندر جو ہم نے رواج پیدا کیا, یہ تو عمران خان صاحب کے دور میں تو نہیں صرف ہوا, وہاں پہ تو پھیلا, اس سے پہلے تو یہ حرکتیں کرتے رہے. اب یہ خاتونوں کا جو ٹولہ ہے, اگر اپنے گھر ان کے شیشے کے بنے اور دوسرے کے گھروں میں پتھر ماریں گے تو پھر گراج والی بات اور کم عمر بچے والی بات تو ہوگی. تو لہٰذا یہ مہمان نوازی کرنے کے بجائے, ٹھیک ہے آپ اس کو روک سکتے ہیں, چیزیں کر سکتے ہیں, لیکن یہ اتنی بڑی تضحیک کہ آپ الیکٹڈ چیف منسٹر کو جو کہ 17 سیٹوں والا نہیں ہے, آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ 4 ساتھ لے کے آئیں. شرم اور حیا آنی چاہیے ان لوگوں کو. اور پھر آپ آگے دیکھیں کہ سہیل افریدی جن جن جگہوں کے اوپر گئے, سہیل افریدی کی لاہور آمد ہوئی, ماحول پورا کا پورا جو ہے وہ بدل گیا. سہیل افریدی کی لاہور میں شاہ محمود قریشی, میاں محمود رشید اور یاسمین راشد کے گھر آمد ہوئی. لاہور ہائی کورٹ میں آمد, وکلا نے
نے زبردست ویلکم کیا, نعرے بازی لگائی, قیدی نمبر 804 کے نعرے لگے, اور وہ ماحول دیکھنے والا تھا جب وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ بات کر رہے تھے اور آئی ایس ایف کی انہوں نے کیپ پہنی تھی اور انہوں نے شعر سنائے, آپ تیر برسائیں گے ہم جگر آزمائیں گے, اور بھی بے شمار شاعری کی گئی. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مریم نواز پشاور آئیں, ویلکم کروں گا, عہدوں کی عزت کیا ہوتی ہے وہ ہم سکھائیں گے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ رات میرے ساتھ آئے لوگوں کے ساتھ جو سلوک ہوا وہ قابل افسوس ہے, میرے ذہن سے نہیں نکل رہا, یہ نہیں چھوڑیں گے آپ کو, یہ پٹھان ہیں, یہ کبھی ان کو گالی بھی دے دینا, یہ اسی موقع پہ مارتے ہیں, اگر یہ صبر کر لیں تو یہ بعد میں نہیں آپ کو چھوڑیں گے. میں حیران ہوں کہ یہ شہر بانو نقوی, یہ کل حالات بدلیں گے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ وہی نواز شریف صاحب, شہباز شریف وزیر اعظم ہیں جن کو 11 ارب روپے میں سزا ہونی تھی, یہ وہی ہیں جنہوں نے سڑکوں کے اوپر گھسیٹنا تھا, یہ وہی ہیں جن کے اوپر آپ نے ریڈ لائن کھینچ دی تھی اور سارا کچھ ہو چکا تھا. ایک طرف دیکھیں مذاکرات ہو رہے ہیں, اعلامیے جاری کیے جا رہے ہیں, اور دوسری جانب چیف منسٹر جب پنجاب میں آئے تو کیا کیا حرکتیں نہیں کی گئی. سہیل افریدی لاہور میں جس جانب جا رہے ہیں, پنجاب پولیس کی نہ ختم ہونے والی ناکہ بندیاں نظر آ رہی ہیں, اور پولیس کہتی ہے ادھر جاؤ, کارکن کہتے ہیں سہیل افریدی کو اس راستے نہیں اس راستے جاؤ. جس شان سے خیبر پختونخوا کا یہ جوان عمران خان کا کھلاڑی پنجاب گیا, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ نیشنل لیول پر ایک بڑا قد کاٹ والا سیاستدان بن چکا ہے. فارم 47 کے جید سیاستدان اس نوجوان کے سامنے ہونے بونے جو ہے وہ معلوم ہو رہے ہیں. یعنی کہتے ہیں کہ فارم 47 کے سیاستدان اس نوجوان کے سامنے بونے چھوٹے معلوم ہو رہے ہیں. تو اب مریم نواز کو کیسا چیلنج کیا گیا, سہیل افریدی کا مریم نواز کو ایسا چیلنج کہ کہتے ہیں کہ 1:30 ہوئے ہیں ابھی, کل شام 6 بجے ہمیں مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت دیں. یہ کل شام نہیں, ایک ہفتے بعد کہیں جلسہ رکھ لیں, میں ان کو مکمل سپورٹ کروں گا, پتہ چل جائے گا. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کل شام 6 بجے تک کا ٹائم دے, مینار پاکستان بھر دوں گا, آپ کو میں پورے ہفتے کا وقت دیتا ہوں, آپ جلسہ کریں, آپ پھر بھی نہیں بھر سکیں گے. یہ ایسا چیلنج ہے, اس کو کریں گے قبول. وقت سے پہلے کون گھبرا گیا, یہ طلعت حسین صاحب ہیں. انہوں نے کل جو کسی ان کی ملازمت تھی جو کہیں ٹریول کر رہی تھی, تو جب ٹریول نہ ہو سکا تو کیسے انہوں نے فون کھڑکا کے ثابت کیا کہ جس کے تعلق ہوں وہی بچ سکتا ہے. وہ ہے لمبی کہانی ہے, میں اس میں نہیں جاؤں گا. طلعت حسین صاحب کو میں ڈش انٹینا جب گھر لگا تو میں آج ٹی وی دیکھتا تھا, ان پر ان کو میں دیکھ کے بڑا ہوا. جیو ٹیلی ویژن ہمیں ڈش تھوڑی سی گھمانی پڑتی تھی, وہ آتا تھا. میں حامد میر صاحب کو, افتخار احمد صاحب کو, دیگر لوگوں کو دیکھ کے میں بڑا ہوا, میں نے ان لوگوں سے سیکھا. لیکن آج آپ دیکھیں طلعت حسین صاحب کی چاپلوسی کے, کہتے ہیں کہ سہیل افریدی کا خیال ہے کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کی قیادت کے خلا کو پر کر کے وہ نئی نسل کے کم عمر عمران خان بن سکتے ہیں. اچھا, ذہن اس کا ہے, خیال ادھر آ رہے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ پھر قومی قیادت کی دوڑ میں شامل ہو کر اگلے چند سالوں میں وزیر اعظم کی کرسی کے قریب کھڑے ہونے کا امکان بھی بن سکتا ہے. یہ سب ہنگامہ سیاسی کاروبار میں انویسٹمنٹ ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کو ایسے خیالی پلاؤ پر کیا اعتراض ہوگا. اب آپ اس کے اوپر خود تبصرہ کیجیے. تو صاحب اپنا خیال رکھیے گا. دوبارہ سے ریمائنڈر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. تو دوسرے ایپیسوڈ میں دوبارہ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.